बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लिब्रा स्टोरी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लिब्रा स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको मिलती रहें तमाम वीडियो अपडेट्स। अब आप मुझे लिब्रा स्टोरी फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। जिनसी तालीम और बीमारियों पर बात करना गुनाह नहीं। मैंने कल सोशल मीडिया के ज़रिए कुछ खबरें पढ़ी हैं। पहली खबर पंजाब टेक्स्ट बोर्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर का वो बयान है कि किताबों के ज़रिए नई नस्ल तबाह की जा रही है। हम ऐसी किताबों पर पाबंदी आयद लगाएंगे। इस बयान के बाद 100 से ज़ायद किताबों पर पाबंदी आयद की जा चुकी, मीडिया के बकुल। दूसरी खबर वतन अजीज़ के सबसे महंगे प्राइवेट स्कूल की प्रेस रिलीज़ है, जिसके मुताबिक तलबा वो कुतब ना खरीदें जिसमें रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर हो। हम पर पता नहीं किस आसेब का साया है कि हमें हर दिन एक नई आजमाइश से पाला पड़ता है। आजकल हमने तमाम मसाइल का एक ही हल निकाल लिया है, वो है पाबंदी। जो चीज़ हमें पसंद ना आए उस पर पाबंदी लगा दो, ख्वाह वो सोशल मीडिया की कोई ऐप हो, गेम हो या किताब। हम जिस माशरे में जी रहे हैं इसमें हमें कई तरह की पाबंदियाँ की, जिसमें कई खालिस मजहबी हैं, कुछ हमारी रवायात हैं और कुछ तो हमारे लिए माशरे में ऐसे ही राइज हो चुकी है जिन पर बात करना ही हम गुनाह समझते हैं। जैसे ही किसी ने उस पर सवाल उठाया, कुछ कहा या लिखा तो गोया उसने हमारी दुखती रग पर हाथ रख दिया। अब हमने इसका नाटका ही बंद कर देना है, ख्वाह वो बात सच ही क्यों ना हो। हमारे माशरे में जिस चीज़ या अमल पर बात करना सख्ती से मना है वो है जिनसी तालीम और जिनसी बीमारियाँ। हम इन मौज़ूआत पर ना तो लिख सकते हैं ना तो बोल सकते हैं। जो लिखेगा उस पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी। एक बच्चा जब बचपन से बलोगत में कदम रखता है उसके जिस्म में मुख्तलिफ़ किस्म की साइकोलॉजिकल तब्दीलियाँ आती हैं। इन तब्दीलियों के उसकी शख्सियत पर गहरे असरात मुरतब होते हैं। इन तब्दीलियों की वजह से उसके जहन में मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात जन्म लेते हैं। वो इन सवालों के जवाब जानना चाहता है। वो बातों बातों में अपने घर वालों से जवाब मांगता है। उसे कोई माकूल जवाब नहीं मिलता तो वो अपने बड़े कज़न से पूछता है। जब वो वहाँ से भी मुतमईन नहीं होता तो वो दोस्तों से जवाब चाहता है। वो नेट से भी अपने सवालात के जवाब ढूंढता है और किताबों से भी। जब उसे प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलती तो अपनी सोच समझ के मुताबिक सवालों के जवाबात खुद ही अखज़ कर लेता है और यही से बुनियाद में गलती ढल जाती है। एक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में कोई 20 से 25% लोग जिनसी बीमारियों में मुब्तला हैं। कोई 5% ही इन बीमारियों के लिए डॉक्टर से रुजू करते हैं, जबकि जिनसी तालीम पाकिस्तान में बिल्कुल ना होने के बराबर है। पाबंदियों के शिकार इस माशरे में शायद ये सब नॉर्मल हो, लेकिन एक महज़्ज़ब माशरे के लिए ये एक ख़तरनाक सूरत हाल है। अमल तौलीद यानी रिप्रोडक्शन वो अमल है जो इंसानी नस्ल की बका के लिए अशद ज़रूरी है। जब आप स्कूल की बच्चे की साइंस की किताब से वो चैप्टर ही निकाल देंगे तो आप उसके दिमाग में तजस्सुस का वो बीज बो देंगे कि जब तक वो इस चैप्टर को किसी न किसी तरीके से ना पढ़ ले उसे सुकून नहीं मिलेगा। यही इंसानी जबलत है। इस अमल से वो जान लेगा कि ये वो अमल है कि जिस पर बात करना ममनू है, तो वो डर की वजह से इस पर बात नहीं करेगा। जब वो बात नहीं करेगा तो जो उसके अंदर तब्दीलियाँ रोनुमा हो रही हैं वो उनके मुतालिक जान ही नहीं पाएगा और यहीं से एक एक खतरा, एक एक खतरनाक विशियस साइकिल शुरू हो जाता है। मैंने कहीं पढ़ा था कि हम सभी जिनसी मिलाप के अमल से गुजरना चाहते हैं, लेकिन हम इस अमल और इसकी पेचीदगियों के मुतालिक बात नहीं करना चाहते और ये एक ख़तरनाक बात है। ये फ़िक्रा आजकल हमारे माशरे पर बिल्कुल सादिर आता है, जहाँ इस अमल पर बात करना गुनाह करार दे दिया गया है। मेरे वालिद जब असिस्टेंट प्रोफेसर थे वो डिग्री क्लासों को पढ़ाया करते थे। उनके लिए ये बात बड़ी हैरत अंगेज़ थी कि क्लास की मेजॉरिटी को तहारत और बलोगत के ज़्यादातर मसाइल का इल्म ही नहीं, क्योंकि उनसे इन मामलात के बारे में किसी ने ना ही पूछा है और ना ही कभी किसी ने बताया है।
ہمارے معاشرے میں یہ بات رائج ہو چکی ہے کہ جنسی تعلیم اور اس کے متعلق سارے مسائل وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ خود ہی سمجھ آ جاتے ہیں، جو کہ بالکل سراسر غلط اپروچ ہے۔ کچھ مسائل اتنی سنجیدہ نوعیت کے ہوتے ہیں کہ وہ خود سے سمجھ نہیں آتے۔ ان کو سمجھنے کے لیے دوسروں کی مدد حاصل کرنی پڑتی ہے، لیکن کوئی مدد کرے تو کرے کیسے؟ اول تو کوئی تیار ہی نہیں ہوتا۔ جو تھوڑی ہمت کر کے ایسے موضوعات پر کتاب لکھ لیتا ہے، ہم اس کی کتاب پر پابندی عائد کر دیتے ہیں۔ اسی طرح وطن عزیز میں جنسی بیماریوں کی شرح میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ شرمندگی سے بچنے کے لیے ایسی بیماریوں کو دانستہ طور پر چھپایا جاتا ہے۔ وقتی طور پر تو شاید اس سے فائدہ ہو جاتا ہے، لیکن اس عمل کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں وہ انتہائی شدید ہوتے ہیں۔ پاکستان میں سیکسولوجسٹ کی تعداد بھی آٹے میں نمک کے برابر ہے، جو ہیں ان کے پاس کوئی جانے کو تیار نہیں۔ جنسی تعلیم کے نہ ہونے کی وجہ سے ہی معاشرے میں سیکسول ابیوز، سیکسول ہیراسمنٹ اور چائلڈ ابیوز کے واقعات میں تیزی سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ماضی میں ایسے واقعات میں ملوث افراد کو جب پولیس نے پکڑا تو انکشاف ہوا کہ انہیں ان معاملات کے مطابق علم ہی نہیں تھا۔ بقول ان کے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں۔ ایسے افراد کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، جو کہ ایک خطرناک اشارہ ہے۔ پابندیوں کے شکار معاشرے میں جنسی تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے جنسی مسائل میں بے حد اضافہ ہو رہا ہے، جس کا سدباب کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ ہمیں جس بات کو سمجھنے کی اشد ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ پابندی کسی مسئلے کا حل نہیں۔ ایک ایسا معاشرہ جہاں پہلے ہی لاتعداد پابندیاں ہوں، آپ اس پر مزید پابندیاں لاگو کریں گے تو آپ کو مسائل مزید بڑھاوا دیں گے۔ جب تک آپ مسئلے کی جڑ کو نہیں اکھاڑیں گے، مسئلہ موجود رہے گا، چاہے آپ جتنی مرضی پابندیاں لگا لیں۔ جس معاشرے میں کتابوں پر پابندی لگتی ہے، زوال ان معاشروں کا مقدر بن جاتا ہے۔ پابندی کتاب پر نہیں لگتی، پابندی سوال کرنے پر لگتی ہے، پابندی سوال اٹھانے پر لگتی ہے، پابندی مختلف زاویوں سے سوچنے والوں پر لگتی ہے۔ آپ کتاب پر پابندی نہیں لگاتے، بلکہ آپ سوچ پر پابندی لگاتے ہیں، جس سے مسائل بڑھتے ہیں۔ ضرورت اس عمل کی ہے کہ جنسی تعلیم جیسے موضوع کو سنجیدہ لیا جائے۔ اسکول اور کالجز کے سلیبسز میں جنسی تعلیم کو شامل کیا جائے۔ سلیبس میں ان چیپٹرز کو شامل کیا جائے، نہ کہ نکالا جائے۔ تحصیل اور ضلعی سطحوں پر جنسی تعلیم پر سیمینار منعقد کیا جائے۔ جنسی مقدمات میں سزا پانے والوں کو جیلوں میں جنسی تعلیم دی جائے تاکہ رہائی کے بعد وہ ایک کارآمد شہری کے طور پر زندگی گزار سکیں۔ ہر ضلعی ہسپتال میں سیکسولوجسٹ کی تقرری کو لازمی کیا جائے۔ جنسی بیماریوں میں مبتلا افراد کو علاج معالجے کے لیے سہولیات فراہم کی جائیں، نہ کہ ان کی حوصلہ شکنی کی جائے۔ طہارت اور بلوغت کے مسائل پر بھی نوجوان نسل کو روشناس کروایا جائے۔ علماء بھی ایسے مسائل پر رہنمائی کا بہتر ذریعہ ہو سکتے ہیں۔ جب بچے جنسی تعلیم کے متعلق سوال پوچھیں تو ان کو ان کے لیول پر جا کر سمجھایا جائے، نہ کہ ان کے سوال کرنے پر پابندی لگائی جائے۔ اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز میں ماہر نفسیات کے سیشن کروائے جائیں تاکہ وہ طلباء کی بہتر انداز میں رہنمائی کر سکیں۔ ہمیں یہ بات سمجھنا ہوگی کہ جنسی تعلیم، جنسی بیماریوں پر بات کرنا یا کتاب لکھنا کوئی گناہ نہیں۔ یہ سنجیدہ مسائل ہیں جن کا انسانی صحت سے گہرا تعلق ہے۔ جنسی مسائل پر بات کرنا نہ ماڈرنزم ہے اور نہ ہی بدتمیزی۔ ان جیسے حساس موضوعات پر بات کرنا آج کے وقت کی اشد ضرورت ہے۔ ہمیں پابندی لگانے والے رہجان کی حوصلہ شکنی کرنی ہوگی۔ یہ بات ذہن نشین کر لیں، پابندی زدہ معاشرہ مختلف سوچ رکھنے والے افراد نہیں پیدا کرتا، بلکہ وہ ذہنی پابندی کو پسند کرنے والے افراد کی عام جگہ ہوتا ہے، اور ایسا معاشرہ زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکتا۔ ابھی بھی وقت ہے کہ ہم ان بے جا پابندیوں کو ختم کریں، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ اگر آپ کو آج ہی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو یہ ویڈیو اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ شکریہ۔